नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म तौक़ीत और रुयत हिलाल कोर्स में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम इल्म तौक़ीत के कोर्स का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे। इस कोर्स के अंदर क्या कुछ होगा पहले ये आपको अर्ज़ कर दें, फिर इसके बाद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इल्म तौक़ीत क्या है इसका तारुफ़ अर्ज़ करूँगा। सबसे पहले इस कोर्स के अंदर तीन चीज़ों का बयान होगा। एक होगा नमाज़ों के औक़ात, हम फार्मूले की मदद से किस तरह कैलकुलेट करते हैं। नंबर 2, समते किबला, पूरी दुनिया में कहीं पर भी बंदा हो वहाँ पर किबले की समत, किबला डायरेक्शन, कवायद के ज़रिए, फार्मूलाज़ के ज़रिए से हम किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं। नंबर 3, 29 तारीख़ को चाँद नज़र आएगा, नज़र नहीं आएगा, चाँद की पोजीशन क्या होगी, विज़िबल होगा या नहीं। ये तीन चीज़ें हमने इस कोर्स के अंदर डिस्कस करनी है। इन तीन चीज़ों को हमने सीखना है। अब आइए इस चीज़ की तरफ चलते हैं कि इल्म तौक़ीत क्या है। याद रखिएगा, इल्म तौक़ीत जिसको इंग्लिश के अंदर हम टाइम कीपिंग कहते हैं, ये दरअसल एक ऐसा इल्म है कि जिसके ज़रिए से हम ये तीन चीज़ें, नंबर 1 नमाज के औक़ात, नंबर 2 समते किबला और नंबर 3 रुयत हिलाल, इन तीन चीज़ों को फार्मूले की मदद से, कवायद की मदद से जो पुट आउट करना होता है, उनको निकालना होता है और फाइंड करना होता है। ये जिस इल्म के अंदर ये चीज़ें डिस्कस की जाती हैं उसको इल्म तौक़ीत कहते हैं। तौक़ीत का जो लफ्ज़ है इसका मतलब होता है वक्त मुकर्रर करना। तो ऐसा इल्म कि जिसके अंदर ये नमाज़ों के औक़ात, समते किबला और समते किबला यानी किबला डायरेक्शन और रुयत हिलाल को हम डिस्कस करते हैं, कवायद की मदद से इसको फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो इस इल्म को हम इल्म तौक़ीत कहते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि इल्म तौक़ीत की ज़रूरत क्यों दरपेश हुई, क्यों इस इल्म को हमारे उलमा ने वज़अ किया, क्यों इसको मुतारफ़ करवाया। दरअसल उसकी वजह ये है कि शरीयत मुतहरा ने नमाज हम पर फ़र्ज़ करार दी, रोज़ा हम पर फ़र्ज़ करार दिया। जब नमाज फ़र्ज़ करार दी तो उसके साथ साथ ये भी बयान फरमाया कि नमाज को औक़ात के अंदर बयान करना है। ये नहीं हो सकता कि एक वक्त की नमाज दूसरे वक्त के अंदर पढ़ी जाए। फजर की नमाज है ज़ोहर के टाइम पढ़ी जाए, ज़ोहर की नमाज है असर के टाइम पढ़ी जाए, ऐसा नहीं है। तो इसके लिए शरीयत मुतहरा ने हमारे लिए औक़ात की लिमिट रखी है और उसकी बाउंड्रीज़ रखी हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये फ़जर की नमाज़ पढ़ी जा सकती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ज़ोहर की नमाज़ पढ़ सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक असर की नमाज़ और इस तरह दीगर नमाज़ें। तो लिहाजा शरीयत मुतहरा ने जो चीज़ें बयान की, जैसे सुबह सादिक के बारे में ख़ुद कुरान मजीद बुरहान रशीद ने बयान किया और दीगर नमाज़ों की तरफ इशारे किए, औक़ात की तरफ। और हदीस से जिब्रील बड़ी मारूफ़ है कि औक़ात नमाज के अंदर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो औक़ात बयान किए, जिब्रील अमीन ने बयान किए हैं हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सामने। तो वो जो हदीस है उसके अंदर तफसीली तौर पर औक़ात नमाज को बयान किया गया है, लेकिन उसके अंदर जो चीज़ बयान की गई वो सिर्फ़ और सिर्फ साइंस हैं, सिर्फ अलामात हैं कि निशानियां हैं कि अगर ऐसा हो तो फिर इस तौर पर ये ज़ोहर का वक्त है, ये असर का वक्त है, ये मगरिब और इशा का वक्त है। तो इस तरीके के साथ वहाँ पर निशानियाँ बयान की गई हैं, अलामात बयान की गई हैं। अब प्रॉब्लम ये हुई कि जनाब बाद के अंदर हमारे उलमा ने जब ये चीज़ देखी कि जनाब जो सही तौर पर तुलुए आफ्ताब है या सही तौर पर गुरूब आफ्ताब है, जिसको हम इंशाअल्लाह आगे डिस्कस भी करेंगे कि ये है, या इसी तरह सुबह सादिक है या फिर दीगर नमाज़ों के औक़ात हैं, तो इनको अगर हम मुशाहदा करें तो इसमें हमारे लिए दुश्वारी है। और ऐसा हुआ भी सही कि जनाब मिसाल के तौर पर अगर कोई किसी वादी के अंदर कोई शख्स रहता है, अब एक तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, दूसरी तरफ भी ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं, अब इनके लिए तुलू और गुरूब का मुशाहदा करना दुश्वार है।
جو شرعی اعتبار سے افق بنتا ہے وہاں سے سورج کا طلوع، ایک ہوتا ہے پہاڑی سے سورج کا نظر آنا، ظاہر ہونا، اور پہاڑی کے پیچھے سورج کا چھپ جانا، یہ شرعی اعتبار سے افق نہیں کہلاتا۔ تو لہٰذا ان لوگوں کے لیے اب ضرورت پڑی کہ جناب ان لوگوں کے لیے بھی ضرورت پڑی، ہمیں بھی ضرورت پڑی، کیونکہ دن بدن آبادی بڑھتی گئی، عمارتیں بڑھتی گئی ہیں۔ اسی طرح کئی مقام ایسے ہوتے ہیں جہاں پر پہاڑ ہوتے ہیں، کئی جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پر درخت ہوتے ہیں، تو اب طلوع اور غروب کا مشاہدہ کرنا خاص کر شہروں کے اندر تو ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ تو لہٰذا اب ضرورت درپیش ہوئی کہ اب ایسے معاملات میں، اور پھر آئندہ جو آنے والا دور ہے اس میں بدرجہ اولیٰ یہ چیز کی ضرورت پڑنی تھی کہ جناب ہم پیش از وقت، یعنی قبل از وقت، ابھی وقت نہیں آیا اور پہلے ہی ہم کسی علاقے کے لیے وہاں کے اوقات نماز، ظہر کا وقت بھی ہم قواعد کے ذریعے، فارمولاز کے ذریعے کیلکولیٹ کر لیں، عصر کا وقت بھی کیلکولیٹ کر لیں، اسی طرح طلوع غروب کے اوقات بھی کیلکولیٹ کر لیں، عشاء کا وقت وہ بھی کیلکولیٹ کر لیں، صبح صادق ہے وہ بھی کیلکولیٹ کریں، تو اس طرح پورا ایک سال کا کیلنڈر بن جائے جس کی بنیاد پر اب ہمیں مشاہدہ نہ کرنا پڑے۔ اور ایسا ہوا جیسے اب ہمارا جو دور چل رہا ہے اس کے اندر کون مشاہدہ کرتا ہے، کس کے پاس اتنا وقت ہے؟ کئی وجوہات درپیش ہوئی نا۔ ایک تو وجہ یہ ہوئی کہ عدم فرصت، ایک تو وہ مقام نہیں، وہ مشاہدے کے مقام نہیں جہاں مشاہدہ کر سکیں۔ نمبر دو کہ اگر وہ مقام ہوں بھی صحیح تو اب اتنی زیادہ لوگوں کی فرصت، اتنی زیادہ مصروفیات بڑھ چکی ہیں کہ اب ان کے پاس فرصت نہیں ہے کہ جا کر مشاہدہ کریں پھر نماز کو ادا کریں۔ اب تو نماز ہی مشکل ہوتی جا رہی ہے، نماز پڑھنا دشوار ہو گیا ہے، اور تو لہٰذا یہ مشاہدہ کر کے پھر جناب یہ کام کرے تو یہ ان کے لیے اور زیادہ مشکل ہے۔ اچھا، پھر مزید یہ کہ اب لوگوں کی دین سے دوری بھی بڑھتی جا رہی ہے، اب جو لگن اور جذبہ ایک دین کا، نماز کا، اب وہ باقی نہیں رہا، تو جس کے نتیجے میں ہمارے علماء نے اس پر بڑی تگ و دو کی، سال ہا سال تک باقاعدہ مشاہدات کیے اور قوانین وضع کیے، فارمولے وضع کیے، اور پھر ان فارمولوں کو چیک کیا کہ وہ جو اوقات، جو ایک نشانیاں جو شریعت نے بتائی ہیں، کیا اس کے مطابق یہ نکلتا ہے کہ نہیں۔ پھر سال ہا سال جب یہ سارے تجربات اور مشاہدات کر لیے تو اب اس کے بعد جب متفق ہو گئے کہ جناب ایسی اب کوئی صورت نہیں ہے کہ جناب ادھر جو شرعی اعتبار سے نشانی بتائی گئی وہ تو کچھ اور وقت ہو اور جو فارمولہ بیان کر رہا ہو وہ کوئی اور وقت ہو، تو پھر اس کو ایک باقاعدہ طور پر ایک علم کو وضع کیا، اور علم کو وضع کرنے کے بعد اس کو ٹائم کیپنگ یعنی علم توقیت کا نام دیا۔ تو اس طرح یہ ایک مختصر سا تعارف تھا علم توقیت کا، اور اس کی ضرورت، اس کی حاجت کیوں درپیش ہوئی۔ یہ تھوڑی سی چند منٹس کے اندر میں نے اس کی حاجت کو بیان کیا ہے۔ مزید ہم انشاءاللہ العزیز اگلے ایپیسوڈ کے اندر مزید چیزوں کو بیان کریں گے۔ ان میں سے کچھ ایسی اصطلاحات ہیں کہ جو ایسٹرانومیکل یعنی فلکیاتی اصطلاحات ہیں، ہم ان کو لے کر پھر مزید آگے بڑھیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت۔